55 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। सभी अपनी अपनी सआदतें हासिल कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने ऐसा है कि हमारे मुल्क में बहुत सारे मशहूर नाज़िम, बहुत मशहूर, इतने मशहूर हुए कि बाद उनका सानी मिलना मुश्किल है ना। मगर ये सआदत बहुत कम नाज़िमों को मिली कि वो शायर भी हैं। और माशाअल्लाह मैं ये समझता हूँ, मैंने जब कई प्रोग्रामों में सुना तो महसूस किया कि इरशाद अंजुम को अल्लाह ताला ने जो निजामत का फल दिया है तो शायरी उससे कुछ कम नहीं है। माशाअल्लाह शायर भी बहुत अच्छे हैं, तो हमें क्यों महरूम रखना चाहते हैं। मैं गुजारिश करूँगा कि इरशाद अपने अशार बारगाह इरशाद महब में और बारगाह मौला अली में सुना, मैं गुजारिश करता हूँ। सर अब्दुल साहब सदर साहब से इजाज़त कुछ शेर पढ़ने के लिए, और जाहिर सी बात है कि इससे कबल मैंने कुछ शेर यहाँ पर बुलाए हैं आप लोगों को। मैं चाहता हूँ कुछ दूसरी ताल्लुकात से कुछ शेर मैं आपको पेश करूँ। एक मिसरा किया गया था, फरहान भाई एक ग्रुप चलाते हैं उस पर, तो मैंने उस मिसरे में कुछ शेर कहे थे। महो अंजुम मिसाले गर्दे राधे मुस्तफा निकले, ये मिसरा दिया गया। तो मैंने उसका तस्मीन करते हुए मकता बनाया और कुछ शेर उसी नाम से बता देता हूँ कि सफर मेराज का है, मुस्तफा हुजरे से क्या निकले। सफर मेराज का है, मुस्तफा हुजरे से क्या निकले। महो अंजुम मिसाले गर्दे राहे मुस्तफा निकले। सफर मेराज का है, मुस्तफा हुजरे से क्या निकले। सफर मेराज का है, मुस्तफा हुजरे से क्या निकले। महो अंजुम मिसाले गर्दे राहे मुस्तफा निकले। और सरकार ने कहा कि अल्लाह ने मेरी नस्ल को बरकत दी। सरकार ने साहब ने कहा कि अल्लाह ने पूरी कायनात में मेरी नस्ल को यानी मेरे खून को बरकत दी। तो मैं शेर बनाता हूँ। सफर मेराज का है, मुस्तफा हुजरे से क्या निकले। महो अंजुम मिसाले गर्दे राहे मुस्तफा निकले। मेरे आका की नस्ले पाक से बरकत नहीं जाती। मेरे आका की नस्ले पाक से बरकत नहीं जाती। सखी निकले, वली निकले, इमाम और पेशवा निकले। मेरे आका की नस्ले पाक से बरकत नहीं जाती। मेरे आका की नस्ले पाक से बरकत नहीं जाती। सखी निकले, वली निकले, इमाम और पेशवा निकले। मेरे मौला मेरे लहजे में वो तासीर पैदा कर। बहुत शुक्रिया। मेरे आका की नस्ले पाक से बरकत नहीं जाती। सखी निकले, वली निकले, इमाम और पेशवा निकले। मेरे मौला मेरे लहजे में वो तासीर पैदा कर। मैं कुछ भी बोलना चाहूँ तो नाते मुस्तफा निकले। मेरे मौला मेरे लहजे में वो तासीर पैदा कर। मेरे मौला मेरे लहजे में वो तासीर पैदा कर। मैं कुछ भी बोलना चाहूँ तो नाते मुस्तफा निकले। और एक शेर क्योंकि हम तमाम सहाबा-ए-किराम, तमाम खुलफाए राशिदीन का एहतराम करने वाले, उनसे मोहब्बत करने वाले लोग और उनकी जश्न मौलाए कायनात, मैं कुछ भी बोलना चाहूँ तो नाते मुस्तफा निकले। अबू बकर उमर उस्मान व हैदर की मोहब्बत का। अबू बकर उमर उस्मान व हैदर की मोहब्बत का एक ऐसा रंग हो मुझमें कि जो सबसे जुदा निकले। अबू बकर उमर उस्मान व हैदर की मोहब्बत का एक ऐसा रंग हो मुझ में कि जो सबसे जुदा निकले। और अब शेर सुने। शकील बादशाह साहब ने अभी यहाँ पे कुछ बातें की और एक रंग मुफलिसी और गुर्बत के हवाले से एक रंग मैं आपको बताता हूँ
جو انہوں نے کہا کہ سب سے بڑی دولت ہمارے پاس جو ہے وہ دین مصطفیٰ ہے اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو میں اس کو شعر بناتا ہوں آپ کا. ابو بکر عمر عثمان و حضرت کی محبت ایک ایسا رنگ ہو کہ جو سب سے جدا نکلے مجھ ایسے مفلسوں کے گھر سے شادابی نہیں جاتی. مجھ ایسے مفلسوں کے گھر سے شادابی نہیں جاتی جب ان کی بارگاہ ناز سے جود و سخا نکلے. مجھ ایسے مفلسوں کے گھر سے شادابی نہیں جاتی. مجھ ایسے مفلسوں کے گھر سے شادابی نہیں جاتی جب ان کی بارگاہ ناز سے جود و سخا. سرکار سے کہا گیا کہ آپ اشارہ کریں یہ پہاڑ سونے کا بنا دیا جائے, لیکن سرکار نے 72 پیمن والی زندگی پسند کی ہے. وہ جیسے مفلسوں کے گھر سے شادابی نہیں جاتی جب ان کی بارگاہ ناز سے جود و سخا نکلے. اور یہ ایک منقبت کا شعر ہوا. کربلا آپ پہنچ جائیں گے شعر میں. جب رنگ کے وقت جب مولا امام حسین کے بڑے شہزادے حضرت علی اکبر نکلے تو میں نے اس منظر کو قید کیا. منقبت کا شعر دیکھیں کہ میرے شبیر کے خیمے سے اکبر ایسے نکلے. تاریخ آپ پڑھیں گے تو جتنے لوگ تھے سامنے ان لوگوں میں تھوڑی دیر کے لیے سکتہ طاری ہو گیا تھا جب حضرت علی اکبر میدان میں آئے, کیونکہ وہ اتنا ہم شبیہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے کہ اس میں جو کچھ پرانے صحابہ تھے وہ ڈر گئے کہ اللہ کے رسول کا میدان میں آ گئے, ان کو ایسا کچھ دے دے. تو شعر سنیں کہ میرے شبیر کے خیمے سے اکبر ایسے نکلے ہیں کہ جیسے جانب مشرق سے سورج صبح کا نکلے. میرے شبیر کے خیمے سے اکبر ایسے نکلے ہیں کہ جیسے جانب مشرق سے سورج صبح کا نکلے. اور یہ 2-3 شعر اور میں آپ کے درمیان پیش کروں. ایک مردہ اور کسی ماں کی ملاقات سے ایک آزردگی ہے سینے میں, ایک آزردگی ہے سینے میں, ختم ہونی ہے جو مدینے. کچھ دکھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اس کا علاج صرف مدینہ. ایک آزردگی ہے سینے میں, ختم ہونی ہے جو مدینے میں. اب اس پر آمین کہیں آپ کا بھی کام ہو جائے اور میرا بھی. ختم ہونی ہے جو مدینے میں, موت آئے مجھے مدینے میں, موت آئے مجھے مدینے میں, وہ بھی رمضان کے مہینے میں. موت آئے مجھے مدینے میں, بہت بہت شکریہ. موت آئے مجھے مدینے میں, وہ بھی رمضان کے مہینے میں, وہ بھی رمضان کے مہینے میں. اور آج بھی سرکار کی جو زمین ہے 1500 سال کا وقت گزر گیا. آج بھی جو لوگ وہاں جا کے آتے ہیں بتاتے ہیں کہ مدینے کے لوگ بڑے نرم ہیں, مدینے کے لوگ بڑے سادہ مزاج ہوتے ہیں, بڑے انکساری ان کے. ظاہر سی بات ہے کہ سرکار کی قدم مبارک کی برکت آج بھی وہاں پائی جاتی. میں نے ایک الگ سا شعر بنایا. موت آئے مجھے مدینے میں, وہ بھی رمضان کے مہینے میں, یہ مدینے کے لوگ کیوں مانے, مجھے مدینے کے لوگ کیوں مانے. وقت لگتا ہے زخم سینے میں, ہمارے زخم سینے میں وقت لگتا ہے, وہاں کے لوگوں کا کیوں وقت لگے. یہ مدینے کے لوگ کیوں مانے. وقت لگتا ہے زخم سینے میں, قسمتیں 2 جگہ بدلتی ہے, یا تو مکے میں یا مدینے میں. قسمتیں 2 جگہ بدلتی ہے, قسمتیں 2 جگہ بدلتی ہے, یا تو مکے میں یا مدینے میں. رمز ہے خوشبوؤں کے پوشیدہ, رمز ہے خوشبوؤں کے پوشیدہ, میرے آقا تیرے پسینے میں. رمز ہے خوشبوؤں کے پوشیدہ, میرے آقا تیرے پسینے میں. اور جس میں عشق نبی نہ ہو ارشاد, جس میں عشق نبی نہ ہو ارشاد, خاک پڑ جائے ایسے جینے میں. جس میں عشق نبی نہ ہو ارشاد, خاک پڑ جائے. اور یہ 1-2 شعر مولا کائنات کی منقبت پہ سنا دو, اور پھر اس کے بعد آپ ان کی نسبت یہ کام کرتی ہے, ان کی نسبت یہ کام کرتی ہے, عام کو خاصے عام کرتی ہے.
مولا علی سے جڑے ہوئے پوری دنیا میں آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا ان کی نسبت یہ کام کرتی ہے، عام کو خاص سے عام کرتی ہے۔ ہم علی کی گلی کے منگتوں کو بادشاہی سلام کرتی ہے، ہم علی کی گلی کے منگتوں کو بادشاہی سلام کرتی ہے، ہم علی کی گلی کے منگتوں کو بادشاہی سلام کرتی ہے۔ آئیے اب علی کی شہزادی ساری حجت تمام کرتی ہے، آئیے اب علی کی شہزادی، آئیے اب علی کی شہزادی ساری حجت تمام کرتی ہے۔ کتنا چمک رہا ہے یہ چہرہ اذان کا، دراصل فیض ہے یہ اسی خاندان کا۔ کتنا چمک رہا ہے یہ چہرہ اذان کا، شرابیوں کے یہاں بھی اذان ہو رہی تھی، کتنا چمک رہا ہے یہ چہرہ اذان کا، دراصل فیض ہے یہ اسی خاندان کا۔ دیکھیے دو مصروں میں شاعری جسے کہتے ہیں، اب خون اور مٹی جب ایک ساتھ ملائے گی تو کون سا رنگ پیدا ہوگا؟ شاید کہیں کہیں کام کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور جب سرزمین کربلا پہ شہزادے علی اکبر کا، حضرت قاسم کا، حضرت 72 شہداء کا، مولا امام حسین کا خون اس مٹی میں ملا اور اس کا کیا رنگ بنا، میں منقبت کا شعر، کتنا چمک رہا ہے یہ چہرہ اذان کا، دراصل فیض یہ اسی خاندان کا ہے۔ خاک کربلا خدا تیرے سامنے، اے خاک کربلا خدا تیرے سامنے، پھیکا پڑا ہوا ہے کلر زعفران کا، اے خاک کربلا خدا تیرے سامنے، اے خاک کربلا خدا تیرے سامنے، پھیکا پڑا ہوا ہے کلر زعفران کا، اے خاک کربلا خدا تیرے سامنے، پھیکا پڑا ہوا ہے کلر زعفران کا، بہت اچھے خاک کربلا خدا تیرے سامنے۔ ایک مطلب اور ایک شعر یہ بھی سن لیں، میں نے کل دنیا میں بھی ایک بات کہی تھی کہ آپ پنجاب کے اکھاڑوں میں جائیں گے جہاں پہ غیر مسلم پہلوان ہوتے ہیں تو ان کا رول ہے، ان کا اصول ہے کہ ان کو میدان میں جب لڑنے کے لیے اترنا پڑتا ہے اپنے اکھاڑے میں تو وہ سب سے پہلے یا علی کہتے ہیں۔ میں نے اسی کو مطلب بنا دیا محبت کا کہ بہادر آدمی میدان میں جس وقت آتا ہے، بہادر آدمی میدان میں جس وقت آتا ہے تو پہلے وہ علی کے نام کا نعرہ لگاتا ہے۔ پہلا بہادر ہونے کا جو ٹیگ ہے وہ مولا کائنات کا نام ہے۔ بہادر آدمی میدان میں جس وقت آتا ہے تو پہلے وہ علی کے نام کا نعرہ لگاتا ہے، تو پہلے وہ علی کے نام کا نعرہ لگاتا ہے۔ ایک بات اور آپ کو بتا دوں، اور بڑا ممکن بات تھا، نہیں مائک ٹائسن، اس کی تاریخ آپ پڑھیں۔ مائک ٹائسن جب فائٹنگ کرتا تھا، جب وہ لڑنے آتا تھا تو وہ جیت نہیں پاتا تھا، تو ایک دن اس نے غصے میں آ کر کھیت ہار کر وہ ایک بار کی طرف گیا، اور وہ ظاہر سی بات ہے کہ ہارا ہوا شخص اس کے اندر تھوڑا سا سنک مزاجی آ جاتی ہے، تو اس کی تاریخ ہے کہ وہاں پہ راستے میں اس کو اس بار کے باہر ایک مسلمان شخص تھا، اس نے روکا اور اس نے کہا کہ کیا ہوا ایسا ویسا، اس نے کہا یار میں ہار جاتا ہوں ایسا ویسا، تو اس نے اس کے کان میں کہا کہ جب بھی آج کے بعد لڑنے کے لیے میدان میں اترنا تو یا علی کہہ کے اترنا، کبھی نہیں ہارو گے۔ اور اس نے لکھا ہے تاریخ میں کہ اس دن سے میں جب بھی میدان میں اترتا ہوں تو میں نے یا علی کہہ کر اترا، اس کے بعد میں نے کبھی کوئی فائٹ نہیں ہارا۔ اس کے بعد اس نے کلمہ بھی پڑھا اور ایمان بھی پڑھا، اور مولا کائنات تو آج بھی فیضان پہنچا رہے ہیں لوگوں کو، مسلمان کر رہے ہیں۔ بہادر آدمی میدان میں جس وقت آتا ہے تو پہلے وہ علی کے نام کا نعرہ لگاتا ہے، میرے مولا علی کے گھر کے دسترخوان کا صدقہ، میرے مولا علی کے گھر کے دسترخوان کا صدقہ، جو بس ایک بار کھاتا ہے زمانے کو کھلاتا ہے۔ میرے مولا علی کے گھر کے دسترخوان کا صدقہ، جو بس ایک بار کھاتا ہے زمانے کو کھلاتا ہے۔ اور یہ آخری شعر، یہ علی کے در کے منگتوں کی، بہت شکریہ، علی کے در کے منگتوں کی غلامی مل گئی جس کو، علی کے در کے منگتوں کی غلامی مل گئی جس کو،
वो अंदर और बाहर से हमेशा जगमगाता है, वो अंदर और बाहर से हमेशा जगमगाता है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों की मोहब्बतों का, आपके जुलूस, आपके प्यार का। और मैं आपको एक बात बोल के फिर गुजर जाता हूँ कि आज की ये जो महफिल है, ये जो प्रोग्राम है, इसमें बड़ी मेहनत है हमारे जनाब खालिद अनवर साहब, और मैं दुआ करूंगा परवरदिगार इनके साए को हमारे सरों पर सलामत रखे। और इनसे भी गुजारिश करूंगा कि वक्तन वक्तन आप लोग जो ये मेहनत करते रहते हैं, इसका आज तो आपको यहाँ भी मिलना है, वहाँ भी मिलना है, सरकार के जिक्र की बात है, लेकिन आप महफिलों में भी रहा करें, आया करें, हम लोगों के भी साथ सरपरस्ती के तौर पर आया करें, रहा करें। आप लोग बड़ा दूर हो जाते हैं, ये बहाना होता है इसी महफिल के जहाँ पे खालिद अनवर साहब से शकील भाई इस बात की गवाही देने के जमाने बाद मुलाकात की तो अल्लाह करे कि पहले तो मैं जाहिर सी बात है कि जो हम लोगों में एक शेर है तकील सिपाही का कि हमने जब ताज़ा बुलंदी का किया आत्म तकील, मेरे जैसे नई फौज जो नई नस्ल, हम अगर बुलंदी पे जाना चाहें तो कैसे जा सकते हैं? तो कपिल सिपाही ने फार्मूला बताया कि हमने जब ताज़ा बुलंदी का किया आत्म तकील, काम आया है रिवायात का सीना क्या क्या। तो हम लोग अगर कितनी भी बुलंदी पे जाए तो हम रिवायात के सीनों से होते हुए बुलंदी पर जाते हैं, क्योंकि हमसे पहले वो पत्थर वहां पर लगे हुए हैं। तो हम पूरी दुनिया में भी मशहूर हो जाए तो हम खालिद अनवर के बाद का पत्थर होंगे, उससे पहले का पत्थर नहीं होगा। ये इन लोगों की पहले मेहनत रही है। एक अल्लाह वाले से किसी ने सवाल किया, वो रोटी को एक दिन पुरानी रोटी को अहमियत देते थे, आज की ताज़ी रोटी पर एक दिन पहले की रोटी को अहमियत देते थे। अगर उनके सामने ताज़ी रोटी रखी जाए तो वो कहते थे ये मैं नहीं खाऊंगा, गुज़िश्ता कल की यानी जो दिन गुजर गया उसकी रोटी हो तो वो लाओ, तो उनको पेश की जाती है। अल्लाह के बुजुर्ग थे, एक आशिक ने सवाल कर दिया कि आप ऐसा क्यों करते हैं? तो उसने कहा, उन्होंने कहा अल्लाह के वली ने कि ये जो रोटी आज बनी है और ये जो मैं कल की रोटी खा रहा हूँ, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से एक दिन करीब की रोटी है। तो मैं इसलिए उस रोटी को अहमियत देता हूँ, मैं ताज़ी रोटी को अहमियत नहीं देता। वो मेरे आका के ज़माने से एक दिन करीब की रोटी है, तो मैं इसलिए उस रोटी को अहमियत देता हूँ। मैं इस रोटी ताज़ी नहीं खाऊंगा, वो मेरे आका के ज़माने से एक दिन करीब। तो ये लोग हम लोगों की वलीदत मेरे आका के ज़माने से करीब के लोग हैं, तो पहले इनको बरकत मिलेगी फिर हमको मिलेगी। तो मैं बहुत अदब एहतराम के साथ आली जनाब खालिद अनवर साहब से गुजारिश करता हूँ ये वो महफिल है यहाँ दिल नहीं तोड़े जाते, ये वो महफिल है यहाँ दिल नहीं तोड़े जाते। तो आप कुछ शेर पहले कहें फिर उसके बाद हम खालिद अनवर साहब को मैं शकील साहब से गुजारिश करता हूँ। चलिए अगर कुछ शेर आपके पास है तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, और नहीं तो कोई बात नहीं। खालिद अनवर साहब फिर किसी मौके पर इंशाल्लाह हम जरूर सुनेंगे। खालिद अनवर साहब से बहुत अदब और एहतराम के साथ गुजारिश करता हूँ कि आप तशरीफ ला और बारगाह रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपनी अकीदत को पेश करें। बरत आवाज़ से कहें सुभान अल्लाह। 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।